7.06 का इजाफा मुस्तरद कर दिया गया। बिजली की कीमत के साथ अवामी पारा भी बढ़ने लगा। टोबा टेक्सिंग के मजदूर तिलमिला उठे। बिजली की कीमत में इजाफा वापस लेने का मुतालबा कर दिया। एक मजदूर ने बताया, 2 माह से बिजली का बिल नहीं दे सका, कर्ज लेकर बिल अदा करने पर मजबूर हूं। उधर चिन्योट के वकला भी महंगी बिजली से परेशान। डिस्ट्रिक्ट बार ने इजाफा मुस्तरद कर दिया। पहले ही जुल्म और सितम की चक्की में पीस रही है, तो इस सूरत में ये बिजली का इंतहाई ज़्यादा इजाफा करना ये बहुत बड़ा जुल्म और जो है वो ज़्यादती अवाम के साथ। बिजली की हालिया कीमतों में इजाफा किया गया, इसको वापस लिया जाएगा। अगर ये अपने फैसला वापस नहीं लिया तो आवाम जो है वो सड़कों पर इस फैसले के खिलाफ अपना भरपूर एहतजाज करेंगे। 7 रुपये 6 पैसे महंगी कर दी गई है, जिससे तकरीबन 66 अरब रुपए का जो बोझ है वो आवाम पर पड़ेगा। पाकिस्तान की आवाम और ताजर बरादरी इस इजाफे को मुस्तरद करती है। लोगों के पास अब सकत नहीं है कि वो ना बिजली का बिल दे सकते हैं, ना गैस का बिल दे सकते हैं। बिजली की कीमत ने ताजरों की चीखें निकलवा दी। फैसलाबाद के ताजरों ने फैसला जालिमाना करार दे दिया। कहते हैं, लोग घरों की चीजें बेचकर बिल देने पर मजबूर हो गए। जंग के ताजर भी सरपटा उठे। इजाफा वापस लेने पर मुतालबा कर दिया। फैसलाबाद के इंडस्ट्री मालिकान कहते हैं, एनर्जी मामलात को ठीक ना किया गया तो मुकम्मल बंदिश वाहिद हल होगा। मेरी छोटी सी दुकान है, तो 100 के करीब यूनिट जलता है मेरा, तो बिल आता है 7,000 का। अब जो 7 रुपये बढ़ाए हैं ना इन्होंने, ये तो और भी जुल्म है। हाँ जी, ना हम मतलब पहले ही बड़ी मुश्किल से गुजारा करते हैं। गाहक से पैसे मांगते हैं, गाहक पैसे नहीं देता, वो पुराने रेटों पे है। बिजली वाले रोजाना रेट बढ़ाते हैं। हमारी ऑपोजिशन आज यहाँ मौजूद नहीं है, उनको भी ये कहना चाहती हूँ कि अगर आपके हलके के कोई मसाइल हैं, अगर आपके हलके के अवाम के कोई मसाइल हैं, तो मैं आपकी इसी तरह मुआवनत करूंगी, उसी तरह आपके लिए अवेलेबल और एक्सेसिबल रहूंगी जिस तरह मैं PMLN के MPA के लिए रहती हूँ। खातून वज़ीर आला से ख़वातीन ने उम्मीदें बांध ली। फैसलाबाद की ख़वातीन कहती हैं, उम्मीद है मरियम नवाज गरीबों के लिए बेहतर करेंगी। जंग में मज़ीद तरक्याती मंसूबों का मुतालबा। टोबा के शहरी कहते हैं, उम्मीद है मरियम तवक्कुआत पूरी करेंगी। चिन्योट की ख़वातीन ने पेट्रोल, बिजली, गैस सस्ता करने का मुतालबा कर दिया। ये मुतालबा करता हूँ मरियम नवाज साहिबा से, बच्चों के जो बाहर हैं, स्कूल नहीं जा सकते, उनको कुछ सहूलियात दें ताकि वो अपना जो तलीमी निज़ाम है वो जारी रख सकें। मरियम नवाज को पहली बतौर खातून वज़ीर आला बनने पर मुबारकबाद पेश करती हूँ और मैं उनसे यही अपील करना चाहती हूँ कि महकमा सेहत के हवाले से जो जंग में इतनी सहूलियात की फुकदान है कि वो इन सहूलियात को वो हमें दें। मरियम नवाज साहिबा को मुबारकबाद पेश करते हैं। कल जब उन्होंने पहली स्पीच अपनी की तो उसमें उन्होंने ख़वातीन को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी। ख़वातीन के लिए अलग ट्रांसपोर्ट्स, उनके लिए हॉस्टल और इसके अलावा ख़वातीन की एम्पावरमेंट के लिए उन्होंने बिला सूद कर्जे और जॉब्स की फ्राहमी की बात की। और हम उम्मीद करते हैं कि मरियम नवाज साहिबा ने जो कल ख़वातीन की एम्पावरमेंट के लिए वादे किए हैं वो अपने वादों की ज़रूर पासदारी करेंगे। फैसलाबाद के NH 97 में वोटों की दोबारा गिनती। 341 में से 65 पोलिंग स्टेशन के वोटों की गिनती हो गई। वोटों की दोबारा गिनती का आगाज सुबह 9 बजे होगा। आम इम्तहानात में आजाद उम्मीदवार सादुल्लाह कामयाब हुए थे। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने पंजाब असेंबली में पार्लिमानी कमेटी तश्कील दे दी। 5 रुकनी कमेटी के सरबराह राना आफ्ताब अहमद खान मुकर्रर। हसन ज़का न्याजी, मलिक अहमद, मोइन कुरैशी भी कमेटी का हिस्सा। तोबा की फ्लोर मिलों को 9 करोड़ की अदायगी न हो सकी। जिला के 51 यूटिलिटी स्टोर्स पर आटे की फराहमी मुअत्तल। शहरी सस्ते आटे के हसूल के लिए ख्वार। फ्लोर मिल्स मालिकान कहते हैं, अदायगी तक आटा सप्लाई नहीं कर सकते। नौमुंतखब वज़ीर आला मरियम नवाज ने अवामी रिलीफ अव्वलीन तरजीह बना दिया। मरियम नवाज की ज़ेर सदारत आला सतह का इजलास। एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्रेटरीज, कमिश्नर्स, RPOs, DPOs, CPOs और DPOs शरीक। चीफ सेक्रेटरी जाहिद अख्तर जमान ने ब्रीफिंग दी। कमिश्नर सिल्वर सईद की भी शिरकत। मरियम नवाज ने इंतजामी मुशीर पर एतमाद का इजहार करते हुए कहा, गुड गवर्नेंस और मेरिट की बालादस्ती यकीनी बनाई जाए। डॉक्टर की सीट
ٹھیک ہے، اور آپ نے وائس کی وہاں پہ سیکورٹی گارڈ جو وارڈ بوائے ہیں یا وارڈ سینٹری ورکر ہے، کیا وہ ان ڈسپینسریوں کو چلائیں گے؟ یہ وہ ڈسپینسری تھی گنجان آباد علاقوں میں تھی جن سے ٹیچنگ ہاسپٹل میں یا نیئر بائی کو THQs میں جانا لوگوں کے لیے بہت مشکل ہوتا تھا، اور یہ بڑے ہمارے ڈاکٹرز ڈیڈیکیٹڈ ہیں، یہ کام کر رہے تھے دن رات وہاں پہ، اور لوگوں کو فری آف کاسٹ جو ہے فیسلٹیز پرووائڈ کر رہے تھے، اور علاقہ بھی بہت زیادہ خوش تھا۔ کل بھی ہمارا ایک راؤنڈ ہو چکا ہے سیکرٹری صاحب کے ساتھ میٹنگ کا، ایک آج یا کل آنے والے دن کے پرسوں متوقع ہے، اس کے بعد ہم لائحہ عمل طے کریں گے، ہم روڈوں پہ آئیں گے یا ہم کام بند کریں گے۔ چنیوٹ میں نوکریوں میں توسیع نہ ملنے پر نابینا افراد کا احتجاج، DC دفتر کے باہر سیاسی اور سماجی شخصیات اور وکلاء بھی احتجاج میں شامل، مظاہرین کا نوکریوں میں توسیع کا مطالبہ۔ گورنمنٹ کالج یونیورسٹی فیصل آباد کا اکیڈمک اسٹاف سراپا احتجاج، ایسوسی ایشن کا مطالبات منظور نہ ہونے پر کنونشن میں احتجاج کی دھمکی۔ اکیڈمک اسٹاف ایسوسی ایشن کا ٹیچنگ ورک لوڈ کم کرنے، تمام فیکلٹی کی میڈیکل انشورنس کروانے، بلا امتیاز سالانہ بونس کا مطالبہ۔ فیسکو میں جعلی بھرتی کی انوکھی واردات، مدینہ ٹاؤن ڈویژن میں تانیہ والا کا ابراہیم بھرتی، 3 ماہ تک ملازمت کی، نوکری کا جعلی کارڈ بھی مل گیا۔ جعلی اہلکار سے ملازمت کے نام پر مبینہ طور پر 10 لاکھ روپے بٹورے جانے کا انکشاف، مدینہ ٹاؤن سب ڈویژن عملے نے بھرتی کے پیسے لیے، شہری کا الزام۔ اب واسا کو ہر ماہ بجلی کا بل دینا ہوگا، عدم ادائیگیوں پر آن لائن کنیکشن منقطع ہوں گے، فیسکو نے واسا دفاتر کو AMI میٹرز لگا دیے۔ جھنگ میں ورلڈ بینک کے تعاون سے بیوٹیفیکیشن کا منصوبہ مکمل، ورلڈ بینک کے وفد نے ڈاکٹر عشرت حسین کی قیادت میں رباب لیڈیز پارک اور شہر بھر کے ترقیاتی کاموں کا جائزہ لیا۔ توبہ روڈ سیوریج پروجیکٹ دسمبر سے قبل مکمل کرنے کا عزم، سابق نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی کی کاوشوں کو سراہا۔ جھنگ پولیس کا امن و امان یقینی بنانے کے لیے اہم اقدام، DPO راشد ہدایت نے خاندانی دشمنی کا شکار کھجی اور بلوچ برادری کے درمیان صلح کروا دی۔ 4 سال قبل شروع ہونے والی دشمنی میں 8 افراد موت کے گھاٹ اتر چکے۔ وفاقی محتسب اعجاز احمد قریشی کا فیصل آباد کا دورہ، اعجاز قریشی کی ایوان صنعت و تجارت میں تاجروں سے ملاقات، سجاد ارشد، اسلم بھلی، مقصود بٹ، چودھری اظہر، حاجی سلیم، میاں انوار الحق اور دیگر شامل۔ اعجاز قریشی نے میڈیا سے گفتگو میں کہا تاجروں کے مسائل حل کریں گے۔ فیصل آباد میں انسداد پولیو کا دوسرا روز، پہلے روز 3,16,357 بچوں کو قطرے پلائے گئے، چنیوٹ میں 97,309، جھنگ میں 1,90,696، ٹوبہ ٹیکسنگ میں 1,42,350 بچوں کو پولیو ویکسینیشن کی گئی۔ نیشنل ٹیکسٹائل یونیورسٹی میں آل پاکستان بزنس آئیڈیاز ایکسپو، پاکستان بھر کی یونیورسٹیز کے طلباء نے منفرد بزنس آئیڈیاز ڈسپلے کیے۔ طالب علم نے کہا حکومت سربراہی کرے تو روزگار کا نیا باب شروع ہو سکتا ہے۔ فیصل آباد کے صنعتزار میں 3 روزہ ہینڈ میڈ جیولری ورکشاپ، موتی، اسٹیل کی تار اور پرلز کے ساتھ جیولری بنانا سکھایا گیا، خواتین نے جیولری آئٹم بنانے کے عمل میں حصہ لیا۔ ٹیچر عائشہ اصغر نے کہا خواتین جیولری کو خود استعمال کرنے کے ساتھ ساتھ چھوٹا کاروبار بھی کر سکتی ہیں۔ جشن بہارہ کی آمد، زرعی یونیورسٹی فیصل آباد میں گڑ میلہ، طلباء کی بڑی تعداد شریک، ہر طرف پنجابی ثقافت کے رنگ بکھر گئے، کھانے پینے کے سٹالز پر بھی رش۔